अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो गाइस, एक बहुत बड़ा मुद्दा जो था, जो कि पहले भी बहुत बार ये क्वेश्चंस उठे थे कि एलजीबीटी को प्रमोशन बहुत ज्यादा दी जा रही है। और सो ये हालांकि एक बार पहले हुई थी, आप सभी को पता होगा, कौमे लूत में ये चीज होती थी, तब ऐसा होता था एलजीबीटी वहां पे, आप तो सभी उनके को पता साथ है। जो हश्र हुआ था तो आप वो सबको हमारे पता साथ है। भी हो सकता है भाई, जिस हिसाब से ये चीजें बढ़ रही हैं। तो यहाँ पे वीडियो होने वाली हंसी टीवी चैनल की, और यहाँ बताया गया है कि पाकिस्तानी ड्रामा प्रमोट कर रहा है भाई इन और चीजों को। पाकिस्तानी की स्टार्टिंग में यही इन चीजों के खिलाफ थे, हाँ, और और आजकल आज ये इनको प्रमोट प्रमोट कर कर रहे रहे हैं। हैं। तो देखते हैं भाई क्या है इस वीडियो बीच में, पूरी ये- डिस्कशन देखते हैं पूरी क्या बात है, और बाकी इसको प्ले करते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। और मोमिनो, ये ना समझना कि ये जालिम जो काम कर रहे हैं अल्लाह उनसे बेखबर है। वो इनको उस दिन तक मोहलत दे रहा है जबकि दहशत के सबब आंखें फटी की फटी रह जाएंगी और लोग सर उठाए हुए मैदान क़यामत की तरफ दौड़ रहे होंगे। उनकी निगाहें खुद अपनी तरफ लौट न सकेंगी और उनके दिल मारे खौफ के हवा हो रहे होंगे। और लोगों को उस दिन से आगाह कर दो जब उन पर अजाब आ जाएगा। तब जालिम लोग कहेंगे कि ऐ हमारे परवरदिगार, हमें थोड़ी सी मोहलत अता कर ताकि हम तेरी दावत तौहीद कबूल करें। आपका दिल चाहेगा कि आप बाबा की तरह कपड़े पहनो, बातें करो, मर्द बन के रहो और बाबा की तरह ऑफिस जाओ, बहुत सारे पैसे कमाओ। और शायद कभी ये भी होगा कि आपका दिल चाहेगा कि आप अम्मी की तरह कलरफुल कपड़े पहनो, बहुत सारा मेकअप लगाओ। ये दोनों बातें बिल्कुल बुरी नहीं है बेटा। आप जैसे भी रहना चाहोगे मेरे बेटे रहोगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। हाल ही में अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया के शहर सैन फ्रांसिस्को के अंदर एक एलजीबीटी ड्रैग परफॉर्मर ने सरेआम स्टेज पर मुसलमानों, नमाज, हिजाब और पर्दे का इंतहाई बेहुदा अंदाज के अंदर मजाक उड़ाया। ये ड्रैग क्वीन दरअसल एक मेल होता है जो कि इंतहाई वल्गर जनाना लिबास पहनकर लोगों को जनाना अंदाज से इंटरटेन करता है। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि ये शख्स हिजाब के अंदर कवर होकर अपना मुसल्ला उठाकर स्टेज पर आता है, जिसके बैकग्राउंड के अंदर एक म्यूजिक बज रहा है। ये मुसल्ला बिछाकर नमाज की एक्टिंग करके इसका मजाक बनाता है और सजदे में जाने से पहले अपना निकाब और हिजाब को उतार कर इसके नीचे अपना नीम बराना लिबास ऑडियंस में बैठे लोगों को दिखाता है, जो कि एक मर्द के लिए पहनना इंतहाई शर्मनाक है। और अपनी सफाई में इसका कहना है कि ये सब वो फ्रीडम ऑफ स्पीच यानी आज़ादी राय के इजहार के अंदर कर रहा है, जिसका इसको हक है, क्योंकि इस्लाम अपने मानने वालों को, खास तौर पर औरतों को, अपने कानून और पाबंदियों के अंदर कैद रखता है, इन्हें दुनिया में आगे बढ़ने से रोकता है। इसलिए हर मुसलमान को इन कानून यानी हिजाब जैसी पाबंदियों को उतार कर फेंक देना चाहिए और इनसे आज़ादी हासिल करके वो बनना चाहिए जो कि इस वक्त आप इस मस्खरे को देख रहे हैं, जो कि ना मर्द में से है और ना औरत में से। अगर हर शख्स को इसी फ्रीडम ऑफ स्पीच की आज़ादी दे दी जाए जैसा कि आजकल इस्लाम को टारगेट करके मांगी जा रही है, तो दुनिया का अमन तबाह हो जाएगा। हर कोई एक दूसरे के रिलीजन को टारगेट करेगा। आप दीन को तो छोड़ दें, अगर यही हरकत किसी गैर मुस्लिम ने भी की होती और वो अपनी परफॉर्मेंस के अंदर एलजीबीटी कम्युनिटी को मॉक करता, इसका मजाक बनाता, तो दुनिया भर की इंसानी हकूक़ की तंजीमें और एलजीबीटी एक्टिविस्ट हरकत के अंदर आ चुके होते हैं। दुनिया भर में इस पर एहतजाज होते हैं। यह है मुनाफकत। ये लोग जानबूझकर इस्लाम, इसकी रिवायात और इसकी मुकद्दस हस्तियों का मजाक उड़ाते हैं और इसके बाद ये उम्मीद रखते हैं कि वो लोग इनसे प्यार से पेश आएँ, इनकी इज्जत करें, या कहते हैं कि मुसलमान शिद्दत पसंद और दहशतगर्द हैं, दुनिया के अमन के लिए ख़तरा हैं। पर असल में हर बार इस्लाम को टारगेट करने के पीछे वजह यह है कि इस्लाम इनके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट है, क्योंकि मुसलमान अपने दीन के मामले में सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल हैं, इस पर अमल करते हैं। और ये क्योंकि तादाद के अंदर बहुत ज़्यादा हैं, लिहाजा इनको ख़त्म तो नहीं किया जा सकता, लेकिन गुमराह ज़रूर किया जा सकता है। और इस वक्त ये एजेंडा पूरी दुनिया समेत पाकिस्तान के अंदर भी ज़ोरों शोर से प्रमोट किया जा रहा है और हर मुमकिन एलजीबीटी के हकूक़ के लिए एक के बाद एक फिल्म्स आपको देखने को मिल रही हैं। और अब बढ़ते बढ़ते ये ड्रामा इंडस्ट्री तक भी पहुँच गए हैं ताकि नौजवान नस्ल के ज़हन को तैयार कर सकें, क्योंकि शैतान बहुत ही चालाक और समझदार है और वो कभी भी शॉर्ट टाइम की प्लानिंग नहीं करता, क्योंकि इसने दुनिया के कायम होने से लेकर कई सल्तनतें बनती और तबाह होती देखी, कई कौमों और कबीलों को गुमराह करके इन्हें तबाह किया, और अब वो जाकर इस काबिल हो चुका है कि इंसानी नफ्सियात को समझ सके। लिहाजा वो हमेशा लॉन्ग टर्म की प्लानिंग करता है, कई कई दहाइयों और कई सदियों तक की। वो जानता है कि आज की नौजवान नस्ल इतना शऊर रखती है कि इसके जानसे में नहीं आने वाली, लिहाजा ये बार बार आपके बच्चों के ज़हन को ये दिखाकर तैयार कर रहे हैं कि अल्लाह की सबसे बेहतरीन तख्लीक इंसान नामुकम्मल है, इसके अंदर बहुत सारी खामियां हैं। और ये इंसान ने खुद को किन पाबंदियों के अंदर डाल रखा है कि पर्दा, दो ही जिन्स यानी मेल और फीमेल, महरम और नाम महरम रिश्ते, ये सब बकवास है और ख़ुद इंसान के जहन की पैदावार है।
اس لیے خود کو ان حدود سے آزاد کر کے جیسے چاہو اپنی زندگی گزارو. جس سے ہوگا کیا کہ ایک طرف تو شیطان اللہ کی تخلیق کی توہین خود انسانوں کے ہاتھوں سے کروائے گا، جس کے بعد معاشرہ تباہ ہوگا، کیونکہ مرد مرد کے ساتھ شادیاں کریں گے اور عورتیں عورتوں کے ساتھ شادیاں کر کے آپریشن کر کے اپنے جسم کو بدلوا کر بچوں کو پیدا کریں گی. جیسا کہ حال ہی میں انڈیا کے اندر مردوں کے کپل نے پہلی بار ایک بچے کو جنم دیا. شیطان نے انسان کو اس کی جنس کے معاملے میں اتنا کنفیوز کر دیا ہے کہ اس کو خود کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ دراصل ہے کیا. کبھی لیسبین، کبھی ٹرانسجینڈر، کبھی گے، کبھی بائی سیکشول، کبھی ہومو سیکشول اور پتہ نہیں کیا کیا. اور یہ لسٹ ابھی ٹائم ٹو ٹائم بڑھتی رہے گی کیونکہ یہ ایک لمبا منصوبہ ہے اور آپ کے اور میرے بچے اسے پورا کریں گے اللہ ماشاء اللہ. محرم رشتوں کو یہ سیکشول قسم کے فلمز اور میڈیا کے ذریعے پہلے ہی تباہ کر چکے ہیں. اور آپ ذرا غور کریں کہ یہ سب کی سب چیزیں ایک درخت کی لڑیوں کی طرح ہیں جو کہ جا کر اس کے تنے سے ملتی ہیں. یعنی ان سب کا مقصد صرف ایک ہے، ایک بڑا مقصد حاصل کرنا، اور وہ یہ ہے کہ اللہ کی ذات سے انسانوں کے یقین کو کمزور کرنا. کیونکہ انسان جب اللہ کی حدود کو توڑے گا تو اس کا ایمان بھی اللہ کی ذات پر کمزور ہوتے ہوتے آخرکار ختم ہو جائے گا. اور بالکل یہی شیطان کا اللہ کو چیلنج تھا کہ میں تیری تخلیق کو قیامت تک بدلوں گا تو ان کو شکر گزار نہیں پائے گا، یہاں تک کہ میں ان کو جہنم میں پہنچا کر دم لوں گا. اور آج وہ یہی سب کچھ کر رہا ہے جس کے لیے اس نے کئی صدیوں تک صبر کیا. کیونکہ آج اس کا LGBT کا فتنہ ہمارے گھر کے دروازوں کو پھلانگ کر ہمارے گھر کے اندر داخل ہو چکا ہے. کیونکہ پاکستانی میڈیا کے فوراً آقاؤں نے اسے حکم دیا ہے کہ اپنے بچوں کی ذہن سازی کر کے انہیں اس چیز کو قبول کروانے کی کوشش کرو. یہ باپ بیٹے کو سمجھا رہا ہے کہ تم اگر لڑکا ہو کر لڑکی بننا چاہتے ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، یہ بالکل نارمل ہے. اب یہاں پر خواجہ سرا کی بات نہیں ہو رہی بلکہ سامنے لڑکا موجود ہے. آپ دیکھیں کہ کتنے کام اور ریلیکس بیک گراؤنڈ میوزک کے ساتھ ایموشنل کر کے میڈیا کے ذریعے آپ کو یہ میسج دینے کی کوشش کی گئی ہے. کیونکہ سڑکوں پر ان کے حقوق کے لیے پروٹیسٹ کرنے کے بجائے یا پھر کچھ عرصہ خبروں میں رہنے کے بجائے یہ بڑے پلیٹ فارم پر اس میسج کو پھیلا رہے ہیں جسے ہماری جذباتی عوام ذرا غور سے بھی سنتی ہے. کچھ سال پہلے اسرائیل کی ایک فیشن ایڈ کے اندر ایک لڑکی کو حجاب پہنا کر اسے اتارتے ہوئے دکھایا گیا، جس کے بعد یہ لکھا آتا ہے کہ آزادی زیادہ ضروری ہے. اور اس ایڈ کی شروعات کے اندر ہبرو زبان کے اندر لکھا آتا ہے کہ کیا ایران دیکھ رہا ہے. اور یہ حجاب اترنے کے بعد وہ ماڈل لڑکی ایک نیم برہنہ لباس کے اندر نظر آتی ہے کہ اب وہ آزاد ہے. اب اس طرح کے واقعات اور سازشوں کا جواب انہی کے انداز کے اندر دینا ضروری ہے، کیونکہ ٹی وی اور سوشل میڈیا کے ذریعے ہم ان کے نیریٹو کو بدل سکتے ہیں، لوگوں کو گمراہ ہونے سے بچا سکتے ہیں. لیکن ہم لوگ کیونکہ جذباتی ہیں اور انہی جذبات کے ہاتھوں کئی بے قصور خواجہ سرا یا LGBT کے حقوق کی بات کرنے والے لوگوں پر جب حملہ کرتے ہیں تو یہ خبر یہ لوگ پک کر کے دنیا بھر کے اندر اس پر ہمدردی حاصل کرتے ہیں اور یہ موومنٹ پہلے سے زیادہ تیز ہو جاتی ہے. لہٰذا اس معاملے کے اندر سمجھداری سے کام لینے کی ضرورت ہے. اپنے بچوں کو اس کے مطابق اتنی زیادہ اویئرنیس دیں کہ ان واقعات اور پروپیگنڈا کو کہیں بھی دیکھ کر وہ اس کا شکار نہ بن سکیں بلکہ ایک سپاہی کی طرح اس کے خلاف لڑیں. کیونکہ اگر آج ان کو نہیں روکا گیا تو یہ لوگ پہلے ان کی آزادی کی بات کریں گے کہ یہ جو چاہے مرضی کریں، انہیں ان کے حال پر چھوڑ دو. اور جب آپ یہ قبول کر لیں گے تو اس کا اگلا مرحلہ ہوگا کہ ان کے حقوق دو، جیسا کہ ویسٹرن ملکوں کے اندر اس کی شروعات ہوئی تھی. آپ کو ان فتنوں سے ایک فوجی کی طرح لڑنا سیکھنا ہوگا، کیونکہ اللہ پاک قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے کہ ہم نے انسانوں کی اکثریت کو پیدا ہی جہنم کے لیے کیا ہے. یعنی قیامت کے روز 1000 میں سے 999 لوگ جہنم میں جائیں گے جبکہ صرف اور صرف ایک جنت میں. یعنی برائی ہمیشہ ہی ڈومیننٹ رہے گی، بس آپ کو اس سے لڑنا سیکھنا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. سو گائز یہ تھی ویڈیو کہ پاکستانی ڈرامہ اور کوئی اور بھی بہت کچھ چیزیں انہوں نے بتائی ہیں کہ جس سے LGBT کو پرموٹ کیا جا رہا ہے، جس کے کہ لوگ بہت ہی سخت خلاف ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اپنے اپنے جو بچے ہیں ان سب کو پہلے اویئرنیس دو اس چیز کی، اس کو اسٹڈی کرواؤ ان چیزوں کی کہ یہ چیزیں جو ہے وہ غلط ہیں. سو آپ اپنا بتانا بیسیکلی کہ آپ کو اس بارے میں کیا لگتا ہے کہ کیا یہ جو چیز ہے یہ صحیح ہے یا پھر یہ چیز غلط ہے نا. اور چیزوں کو ٹی وی میں دکھانا، ہر چیز نیٹ فلکس پہ ہر جگہ دکھانا تو اپنا پرسنل پرسپیکٹیو ہے، کسی کو غلط لگتی ہے کسی کو صحیح لگتی ہے. تو باقی یہ تھا اس ویڈیو میں انہوں نے بتایا ہوا. اور بھائی یہ LGBT کا انہوں نے قوم لوط والا ایگزامپل تو بھائی ہم نے اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے. اور شیطان کا مین مطلب ہی ہے کہ جیسے ہم نے اسٹارٹنگ میں جب شیطان ہے اس نے یہی کہا تھا خدا سے نا کہ اس نے جب ان کو وہ نہیں کیا، سجدہ نہیں کرا تھا حضرت آدم کو، تو اس نے یہی چیزیں کہی تھی کہ میں مطلب کہ جہنم میں پہنچانے کی کوشش کروں گا، میں اپنے طریقے سے چلاؤں گا انسانوں کو. اور آج وہی چیزیں ہو رہی ہیں کہ وہ اپنے طریقے سے چلا رہا ہے. ایک انسانی دماغ ایک شیطان کا دماغ بن گیا ہے کہ شیطان اس پہ قبضہ کر رہے ہیں، چاہے وہ دجال کے روپ میں ہو، چاہے الومناٹی کے ہو یا جو بھی ہو. تو اسی طریقے سے آپ کو پتہ ہی ہے کیا ہو رہا ہے. تو جیسے انہوں نے بتایا ویڈیو میں کہ بھائی اگر 1000 لوگ قیامت والے دن اٹھائے جائیں گے تو اس میں سے 999 لوگ
जो है वो जहन्नुम में जाएंगे, सिर्फ एक जन्नत में जाएगा भाई, क्योंकि वो जो शैतान है वो हमेशा डोमिनेंट रहेगा, भारी रहेगा हम पे। हमें सिर्फ शैतान के साथ लड़ना है, या जो उसकी चीज़ें हैं जो वो हमें करवाता है, हमें उसके खिलाफ रहना है। हमें बस जो खुदा की जो चीज़ें हैं बनाई हुई उन पे ही ध्यान देना है। तो बस यही था, और होप्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। जब भी आया कमेंट्स में जरूर बताना, वीडियो सजेस्ट करते रहना कमेंट्स में। सो गाइज थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।